مقدس علماء کرام بیٹھے ہیں اور ایک لمبی فہرست ہے مفتی صاحب کو ملا کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے عطا اللہ ثناء اللہ مکمل تیاری کے ساتھ یہاں تک پہنچا ہے تو کچھ شعر پڑھنا چاہتا ہوں میں کیونکہ نقیب اعظم ہندوستان حضرت غلام سرور جو اڑیسہ سے تشریف لائے ہیں دہن جانب نقیب اعظم ہندوستان حضرت قاری غلام سرور صاحب اور بقیہ نقباء کرام جتنے بھی بیٹھے ہیں سب مجھ سے اچھے ہیں سب مجھ سے بڑے ہیں میں تمام طرح علماء کرام کی دعاؤں کا سہارے طبی نادر پاک کا اچھا مطلب سے آغاز کرتا ہوں ایک بار محبتوں کے ساتھ نبی کی بارگاہ میں جھوم کر کے کہہ دیں سبحان اللہ اور تھوڑا محبتوں کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ کہ یاد سرکار کہ یاد سرکار یاد سرکار یاد سرکار میں جلسہ سجا یاد سرکار میں ہے جلسہ سجانے والے پورا مجمع عقیدت کے ساتھ بول دیجئے سبحان اللہ کہ یاد سرکار میں ہے جلسہ سجانے والے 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 یاد سرکار جلسہ سجانے والے یاد سرکار میں ہے جلسہ سجانے والے یاد سرکار میں ہے جلسہ سجانے والے سرکار میں ہے جلسہ سجانے والے یاد سرکار میں ہے جلسہ سجانے والے یاد سرکار میں ہے جلسہ سجانے والے کیونکہ سرکار مدینے سے ہے آنے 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 والے غوث اعظم کی کرامت کا بھلا کیا کہنا غوث
आजम की करामत का भला क्या कहना, गौसे आजम की करामत का भला क्या कहना, गौसे आजम की करामत का भला क्या कहना, गौसे आजम की करामत का भला क्या कहना, कि गौसे जनाबे अताउल्ला सनाउल्ला। अरे जिंदाबाद जिंदाबाद। देखिए यहाँ पे बहुत सारे चैनल वाले आए हुए हैं, मैं नाम तो सबका नहीं जानता हूँ लेकिन दो का जानता हूँ, झारखंड का बहुत मशहूर चैनल मनोवर सैफी, कल सर्च मारिएगा आपको मिल जाएगा। उसके बाद प्योर अजहरीनाथ, इसे भी आप सर्च करेंगे, बहुत सारे चैनल वाले हैं। मैं सबकी जानिब से एक शेर पढ़ता हूँ, बहुत अच्छा अच्छे अच्छे लोग हजरते खीर बाबा से मोहब्बत करते हैं, हाथ जला करके कहते हैं सुभान अल्लाह। मैं एक शेर पढ़ूंगा लेकिन ये शेर फरमाइश वाले की दोबारा पढ़ दिया जाए, पढ़ दूं, तैयार है, बोल दे सुभान अल्लाह। के गौसे आजम की करामत का भला क्या कहना, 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 गौसे आजम की जिलाने वाले, गौसे आजम है तो मुर्दे को जिलाने वाले। तीन शेर का हुक्म था, आखिरी शेर पढ़ता हूँ। खिदशा बाबा की बारगाह में मैं भी आया हूँ, तमाम उलमाए किराम आए, आप भी आए फैज लेने के लिए। आखिरी शेर पढ़ता हूँ, जगा लेता हूँ, हाथ उठा करके कहते हैं सुभान अल्लाह। और सोच कहते सुभान अल्लाह कि सुने कि कभी गाड़ेंगे भला मेरा समान वाले। बोलिए बोलिए सुभान अल्लाह। अभी नकीब आजम हिंदुस्तान अब्दुल रहमान जामी साहब धमाका खेज नकाबत कर रहे थे और बहुत बड़े नकीब नकीब आजम हिंदुस्तान कारी गुलाम रसूल रहबर साहब किबला, इनकी भी नकाबत आप समाप्त करेंगे। मैं बिलखुसूस तवज्जो चाहता हूँ तमाम उलमाए इकराम का इस शेर पे कि क्या बिगाड़ेंगे भला मेरा जमाने वाले। कसम खुदा की मिसरे सारे सुनने के बाद खामोश ही बैठेंगे आपके कुछ शेरी वो देखेंगे आप कि क्या बिगाड़ेंगे भला मेरा जमाने वाले, क्या बिगाड़ेंगे भला मेरा जमाने वाले, क्या बिगाड़ेंगे भला मेरा जमाने वाले, क्या
बोलिए बोलिए मोहब्बतों के साथ। खिजरी बाबा है, खिजरी बाबा है मेरी लाज बचाने वाले, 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 खिजरी बाबा लाज बचाने वाले। जिंदगी सलामत रही, फिर कहीं मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।